मुहर्रम में पहले दिन से ढोल बजाना शुरू कर देना। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। दोस्तान मोहतरम, मैं आपका भाई मोहम्मद आसिफ अली। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपको शादो सलामत रखे। दोस्तान मोहतरम, आपको सभी को मालूम है कि बकरा ईद का चांद जो है ये धीरे धीरे गुजर रहा है और माह मुहर्रमुल हराम आने वाला है। और हम देख रहे हैं कि आइए पहले हम आपको वीडियो दिखाते हैं। अहले सुन्नत वल जमाअत के ये दो आलिम दीन है, हम पहले इनकी वीडियो आपको दिखाते हैं और हमारी वीडियो के साथ बने रहें। जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो के साथ हमारे बने रहें। आइए हम पहले वीडियो दिखाते हैं, फिर कुछ देर के लिए हम और आप जो है कुछ गुफ्तगू करते हैं, कुछ जरूरी बातें करते हैं। आइए पहले ये वीडियो देखिए। मुहर्रम में पहले दिन से ढोल बजाना शुरू कर देना। अली के दर का कुत्ता कह रहा है फतावा आलमगीरी दिखाना मेरा काम है। हमारे बाप दादा ने सोने और जवाहरात और कट्टियां नहीं थमाई हैं। हमें पैदा होने के बाद बिस्मिल्लाह खानी के बाद अल्लाह ताला नबविया फिल फतावा रज़विया हाथों में दी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। पहली मुहर्रम को ढोल बजाओगे, कितने मर्द के पूत हैं बजाओगे? सब पूछेंगे क्यों बजात हो? कहना बाबू हमने गौवा को जमा करे हैं, तू का कोई खबर नहीं है। हम तो फतावा आलमगीरी पढ़े हैं क्योंकि ऐलान के तौर पे ढोल बजाने की रुख्सत है। अब कहने तू का ऐलान करत हो? कहना बाबू हम ऐलान करत हैं कि इमाम हुसैन का महीना शुरू होगा। कमाल का शातिराना कमाल की चाल चली शियों ने। मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ अर्ज कर रहा हूं, पूरे ईरान में कहीं ताजिया नहीं रखा जाता। पूरे ईरान में कहीं ताजिया नहीं रखा जाता। पूरे इराक में कहीं ताजिया नहीं रखा जाता। सुन लो, ईरान तो 100% लगभग शिया ही शिया है, या 99%, 99 पॉइंट सुन्नी एक ही पॉइंट है। वहां ताजिया क्यों नहीं? इराक में 60 और 40 का हिसाब किताब है। शिया 60% है, सुन्नी 40% तकरीबन। वहां ताजिया क्यों नहीं? खुद करबला में नहीं, नजफ में नहीं, कूफा और काजिमेर में नहीं। हिंदुस्तान के लोग तुम क्यों पगलाए हुए हो? तुम्हारी अकलें घास चरने गई हैं। पूरे मुल्की पैमाने पे हिंदुस्तान में बेशुमार मकामात की रिपोर्ट मैं जानता हूं जहां पर शिया बिरादरी के लोग सुन्नियों को लाखों रुपए देते हैं कि तुम ताजिया बनाओ, तुम ताजिए का जुलूस निकालो, तुम ढोल बजाओ। मैं पर्सनल जानता हूं इस बात। टांडा में तकरीर करने गया फैजाबाद, तो नन्हे अली असगर से लेके अली अकबर तक चौक में सब तशरीफ रखते थे, सारे ताजिया बाबा। और उसी चौक में मेरी तकरीर, सारे ताजिया तशरीफ फरमा है और तकरीर मेरी उसी चौक में। जो मैंने तकरीर शुरू की वहां पर धज्जियां बेकर के रख दी मैंने कायदे से। 2-4 मौलवी जो उस महल्ले के थे स्टेज छोड़ के डर के मारे भाग गए, यार कि कुछ हो न जाए। जब वो उठने लगे मैंने कहा भाई साहब तकरीर तो मैं कर रहा हूं, आप क्यों भागे जा रहे हैं, बैठिए ना। तो बाद में मुझे ये पता चला कि शिया की बिरादरी के लोग सुन्नियों को लाखों रुपए देते हैं कि तुम ताजिया बनाओ। जो काम वो खुद नहीं करते हैं वो आपसे करवाते हैं। और अब माजल्ला मुसलमान हमारा सुन्नी ताजिया के साथ साथ अब तो सीना भी पीटने लग गया, छुरी का मातम भी करने लगा इसी हिंदुस्तान में। नौहा पढ़ना, मरसिया पढ़ना और अनाप शराब पकना जुलूस के साथ निकल करके ये हालत हो गई हमारे सुन्नियों की। यूं तो बोले सुन्नी है हम तो भाई, ये क्यों कर रहे हैं? इमाम हुसैन की मोहब्बत में कर रहे हैं। चलो
میں پوچھنا چاہتا ہوں، آپ کے ابا کا انتقال ہو جائے، آپ کے بھائی کا انتقال ہو جائے، آپ کے بیٹوں کا انتقال ہو جائے، بھتیجوں کا انتقال ہو جائے، آپ کا انتقال ہو جائے، رشتہ داروں کا انتقال ہو جائے، گھر لٹ جائے آپ کا، خیمہ کو آگ لگا دیا جائے اور بے یار و مددگار آپ پردیس سے واپس آ جائیں، تو کیا سال در سال آپ اپنے ابا کے تیجا میں، 10ویں میں، 20ویں میں، 40ویں میں، برسی میں کیا ڈھول بجائیں گے؟ بولو بولو نا، یا بجاؤ گے؟ بجاؤ۔ تو دوستان محترم، آپ نے پوری ویڈیو کو اچھی طرح سے دیکھ لیا۔ میرے بھائیوں، کہنے کا مقصد یہ ہے، اس میں ایک عالم دین حضرت مولانا سنابل رضا حشمتی صاحب جو پیلبھیت شریف کے رہنے والے ہیں وہ ہیں، اور دوسری ویڈیو میں عالم دین حضرت علامہ مولانا مفتی شمس الدین صاحب مکرانوی ہیں میرے بھائیوں، اور دونوں علماء اہل سنت والجماعت کے علماء میں سے ہیں ماشاءاللہ۔ دونوں لوگ حضور اعلیٰ حضرت کے ماننے والے ہیں، حضور اعلیٰ حضرت کے چاہنے والے ہیں میرے بھائیوں۔ لیکن بہت ہی افسوس کی بات ہے، بہت دکھ کی بات ہے، بہت درد کی بات ہے کہ دیکھیے، وہ بھی عالم دین، وہ بھی عالم دین، ایک عالم دین کہہ رہے ہیں کہ ڈھول بجانا ناجائز و حرام ہے، تو وہیں پر اہل سنت والجماعت کے دوسرے عالم کہہ رہے ہیں کہ ڈھول بجانا جائز ہے، آپ بجاؤ، خوب بجاؤ، اور اگر کوئی فتویٰ مانگے تو فتویٰ دینے کے لیے ہم بیٹھے ہیں، اور وہ بھی فتویٰ ایسی ویسی کتاب سے نہیں بلکہ فتویٰ عالمگیری سے ہم فتویٰ دیں گے۔ افسوس کی بات ہے میرے بھائیوں، سمجھ رہے نہیں؟ دو بھائی لڑتے ہیں، میاں بیوی لڑتے ہیں، باپ بیٹے لڑتے ہیں، تو یہی مولوی آ کر کے کہتے ہیں، یہی علماء آ کر کے کہتے ہیں کہ غلط بات، شرم کرو، آپ بھائی بھائی ہو کر کے لڑ رہے ہو، باپ بیٹے ہو کر کے لڑ رہے ہو، میاں بیوی ہو کر کے آپس میں لڑ رہے ہو۔ اب ان کو کون سمجھائے؟ یہ تو خود پڑھے لکھے لوگ ہیں کہ بھائی آپ عالم دین ہو، اور عالم دین کے بارے میں میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے ایک عالم دین کا چہرہ دیکھا گویا کہ اس نے میرا چہرہ دیکھا۔ وہیں پر میرے آقا نے ارشاد فرمایا، جس نے ایک عالم دین سے مصافحہ کیا گویا کہ اس نے مجھ سے مصافحہ کیا۔ سمجھ رہے نہیں؟ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں، جس نے ایک عالم دین کی عزت کی اس نے میری عزت کی۔ اور یہ عالم دین کیا کر رہے ہیں؟ آپ دیکھو ذرا، خود آپ نے دیکھا ویڈیو میں، ہم کچھ کہہ دیتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں یار آپ عجیب آدمی ہو، ویڈیو بناتے ہو، یہ کرتے ہو، وہ کرتے ہو۔ تو میرے بھائی ذرا ان کو بھی تو سمجھا دو، یہ لوگ قوم کو گمراہ کر رہے ہیں، سمجھ رہے نہیں؟ یہ تباہ و برباد کر رہا ہے قوم کو یہ ہماری۔ ارے بھائی، ہم سب سنی ہیں، اللہ کے ماننے والے ہیں، رسول کے ماننے والے ہیں، نبیوں کے ماننے والے ہیں، ولیوں کے ماننے والے ہیں، اور ولیوں کی بھی الحمدللہ ایک کو نہیں بلکہ جتنے بھی ولی ہیں سب کے ماننے والے ہیں، چاہے حضور اعلیٰ حضرت ہو، چاہے حضور مدار پاک ہو، حضور صاحب غوث اعظم ہو، حضور شاہ جی میاں ہو، گویا کہ جتنے بھی اللہ کے برگزیدہ نیک بندے ہیں، الحمدللہ ہم سنی صحیح العقیدہ مسلمان تمام ولیوں کو ماننے والے ہیں، سبحان اللہ۔ لیکن میرے بھائیوں، اب ہمیں چاہیے کہ اگر کسی عالم کی یہاں پر غلطی ہے، اگر مفتی شمس الدین صاحب قبلہ کی غلطی ہے تو مرکز ان کو بتائے، اور پیلبھیت کے مہان ہستی جن کو سنابل رضا حشمتی صاحب قبلہ کہا جاتا ہے، اگر ان کی کوئی کمی ہے تب بھی ہمارے مرکز کی ذمہ داری ہے کہ ان کو سمجھائے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ برائی جہاں تک ہو سکے وہاں تک روکنے کی کوشش کرو برائی کو۔ اگر اللہ نے آپ کو پیسے سے طاقت دی ہے تو پیسے سے روکو، سمجھ رہے نہیں؟ ہاں، اور اگر جسم کی طاقت دی ہے تو جسم سے روکو، اگر اس کو بھی نہ روک پاؤ تو اپنے دل میں ان کو برا جانو میرے بھائیوں۔ لیکن یہ لوگ تو ہمیں ایسا لگ رہا ہے ہمارے قوم کو اور مروا دیں گے، لڑوا کر کے، مطلب سمجھ رہے نہیں؟ اب یہاں پر کئی مسئلے اکٹھے ہو جاتے ہیں میرے بھائیوں، اور یہیں پر ہماری پبلک کرتی ہے، ان مولویوں کا کام ہی ہے آپس میں لڑانے کا، جھگڑا کرانے کا، فائدہ اٹھانے کا، سمجھ رہے نہیں؟ مفتی شمس الدین صاحب قبلہ مکرانوی نے جو جملے کہے ہیں اس میں ایک دو جملے بڑے غلط جملے کہے ہیں، میرے دل کو بڑا ٹھیس پہنچی ہے میرے بھائیوں، سمجھ رہے نہیں؟ آپ عالم دین ہیں، اس طرح کے جملے سے آپ کو پرہیز کرنا چاہیے، سمجھ رہے نہیں؟ ہاں، آپ ویسے ہی کہہ دو نا کہ بھئی یہ جو آپ محرم بنا رہے ہو یہ اچھی بات ہے، لیکن محرم کے ساتھ ساتھ یہ جو غلط باتیں آپ کر رہے ہو، خرافاتیں اس کے ساتھ کر رہے ہو، یہ ناجائز و حرام ہے، اس کی سزا آپ کو اللہ تبارک و تعالی دنیا میں بھی دے گا اور مرنے کے بعد بھی دے گا آپ کو سزا،
समझ रहे नहीं, ये उल्टे सीधे जुमले बोलना कहना, मतलब ये बड़ा गलत बात है। और भाई मैं तो एक बात की फिर से गुजारिश करूंगा, मैंने इससे पहले वाली वीडियो में भी कहा था कि जब सारे उलामा चाहे बरेली के हो, चाहे मकनपुर के हो, चाहे मारेरा शरीफ के हो, चाहे कालपी शरीफ के हो, चाहे कछौचा शरीफ के हो, चाहे देवा शरीफ के हो, कलियर शरीफ के हो, कहीं के भी उलामा हो, सारे उलामा का इत्तिफाक है कि मुहर्रम बनाना जायज है। वो भी मुहर्रम कैसा कि जैसे हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का रोजा है, उन्हीं के रोजे की तरह मुहर्रम का नक्शा बनाना बिल्कुल जायज है। तो भाई आप बनाकर के क्यों नहीं बता रहे कौम को? ये बताओ, निकाह आप पढ़ा रहे हो, वुजू का तरीका आप बता रहे हो, गुस्ल का तरीका आप बता रहे हो, वालिदैन का अदब कैसे किया जाता है आप बता रहे हो, समझ रहे हो नहीं? हाँ, और हमारे कुछ उलामा जो ये पैसा ले लेकर के आ रहे हैं, ये खुद दलीलें बता बता करके मतलब सबको समझा रहे हैं कि भाई नहीं, पैसा लेना तो जायज है, अगर हम 50,000 ले रहे हैं तो तुम्हारा क्या जा रहा है, हमारी मेहनत है, रात भर हमारी मतलब मेहनत करते हैं, इतनी दूर से आते हैं, जाते हैं, थक जाते हैं, हर तरह की मतलब इनके पास बातें मौजूद हैं, तो क्या इनके अंदर इतनी हिम्मत नहीं है कि एक मर्तबा मुहर्रम शरीफ बना करके लोगों को दिखा दे और बता दे और ये ऐलान कर दे कि ऐ दुनिया वालों सुन लो, ऐ मुसलमानों सुन लो, जिस नबी का कलमा तुम पढ़ते हो हम भी उस नबी का कलमा पढ़ते हैं, जिस अल्लाह को तुम मानते हो उस अल्लाह को हम भी मानते हैं, जिस नबी को तुम मानते हो उस नबी को हम भी मानते हैं, जिन वलियों को तुम मानते हो उन वलियों को हम भी मानते हैं। लेकिन ऐ मेरे भाइयों, जो तुम ये मुहर्रम बना रहे हो आका हुसैन की मोहब्बत में, मौला हुसैन की मोहब्बत में, समझ रहे नहीं, और इसके साथ साथ जो ये नाजायज हराम काम कर रहे हो, ये उल्टी सीधी हरकतें कर रहे हो, मतलब ये गलत तरीका है। आओ आप हमारे साथ में मिलकर के एक मर्तबा मुहर्रम बनाओ, हम आपको बताएंगे देखो किस तरह से हमें शरीयत इजाजत दे रही है कि किस तरह से मुहर्रम बनाना जायज है।